अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दुनिया से चले गए। समझ में नहीं आ रहा आप हजरात से क्या कहा जाए और क्या ना कहा जाए। कल रात की बात है, हम बैठे थे चंद साथियों में, अचानक यूपी से मेरे एक साथी का फ़ोन आया कि अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी के विसाल की ख़बर सुनने में आ रही है। मैंने जब राब्ते किए तो वाक़ई में हज़रत का विसाल हो चुका था। फिर चंद लम्हात के बाद कुछ वॉइस रिकॉर्डिंग हमारे तक पहुंची कि हज़रत को दोबारा से होश आ गई है और सांसें फिर से चल रही हैं। एक खुशी की किरण दिल में दौड़ उठी और दुआ के लिए सबको कहते फिर रहे थे, ख़ुद भी दुआएं कर रहे थे, लेकिन वो चमकता हुआ सितारा हमारे दरमियान में अब नहीं रहा। मैं आपसे कहना चाहूँगा, जब तक हज़रत बाहयात रहे, आशिकान रसूल जोग दर जोग उनकी आवाज़ पे लब्बैक कहते रहे, लेकिन हम लोगों ने हज़रत की कदर नहीं की, हज़रत को नहीं समझा। आज जब हज़रत दुनिया से चले गए तो आज सभी रो रहे हैं। और बिलखुसूस आज जब हज़रत का जनाज़ा देख रहा था मीनार पाकिस्तान पे, तो खुदा की कसम अपने बुज़ुर्गों के अक़वाल याद आ रहे थे कि हमारे जनाज़े बोलेंगे, और वाक़ई में आशिक का जनाज़ा बोलता है। हमारी निगाहों के सामने ऐसा जनाज़ा कभी नहीं गुज़रा। रब से दुआ है मौला हज़रत के दर्जात बुलंद फरमाए। और पैगाम भी ये देना चाहूँगा, मुहद्दिस लाहौरी अल्लामा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली दामत बरकातुहुल आलिया, जो अल्लामा साहब के बाद हमारे पास वही एक चमकता धमकता महकता सितारा बचा है। जब नामूस रिसालत की खातिर, ताजदार ख़त्म नबूवत की खातिर ये दोनों शेर मैदान में आए, उस वक्त न तो मौलवी दिखाई दिए, न पीर दिखाई दिए, न जुब्बे पगड़ी वाले दिखाई दिए। अपनी खानकाहें बचाई, अपने जुब्बे और पगड़ी बचाए। आज अगर कुछ झूठे मूठे अल्फाज उनके किसी काम आने वाले नहीं हैं। मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अल्लामा साहब और डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली जब दोनों मिलकर दीन का काम कर रहे थे, तो खुदा की कसम आशिकान रसूल के दिल बड़े खुश थे और बड़ा अच्छा काम हो रहा था। लेकिन जब ये बीच में चमचे आते हैं, इन चमचों ने इन दोनों हस्तियों को दूर कर दिया। लेकिन जब अल्लामा साहब का विसाल के बाद डॉक्टर साहब की वो दुख वाले अशआर जब मैंने सुने, तो खुदा की कसम दिल खून के आंसू रोने लगा कि वाकई में मोहब्बत हो ऐसी, इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन अल्लामा साहब को दोनों हाथों से इस सैयदज़ादे की तरफ से सल्यूट कि डॉक्टर साहब, आपकी हिम्मत, आपकी जुर्रत, आपका इत्तेफाक, आपके अखलाक को सलाम है। और कुछ टाइम पहले पीर गुफरान महमूद सियालवी साहब, जब ये इख्तिलाफ चल रहे थे, चमचे आपस में बातें कर रहे थे, तो पीर गुफरान महमूद सियालवी कह रहे थे कि खुदा ना खास्ता अगर अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी दुनिया से चले जाएं तो इस तहरीक को कौन चलाएगा। अब बताएं कि ये जो तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह करोड़ों अरबों खरबों आशिकान रसूल की दिल की धड़कन बन चुकी है और उनकी जुर्रत व बहादुरी बन चुकी है, इस तहरीक को ये चमचे थोड़ी ना चलाएंगे। ये कल के लोंडू से थोड़ी ये तहरीक चलने की है। इसलिए सब मिलकर डॉक्टर साहब को आगे करें और इस तहरीक को चलाएं। अल्लामा साहब जो पैगाम में मोहब्बत हमारे दरमियान छोड़ कर गए हैं, उसे जारी व सारी रखें। और मुहद्दिस लाहौरी अल्लामा डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली वो मर्द मुजाहिद है
کہ صدیوں میں ایسے مجاہد پیدا ہوا کرتے ہیں۔ اس لیے اور بالخصوص یہ یاد رکھیں، خاص کر کے طلباء کو میرا یہ پیغام ہے کہ میں نے کافی سارے طلباء دیکھے ہیں، علامہ صاحب کی طرف سے کوئی بولیں گے تو ڈاکٹر صاحب کو برا بھلا کہیں گے، ڈاکٹر صاحب کی طرف سے بولیں گے تو علامہ صاحب کو برا کہیں گے۔ آپ اور میں کون ہوتے ہیں ان ہستیوں کو برا کہنے والے؟ ہم تب پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب تاجدار ختم نبوت کی بات یہ لوگ کیا کرتے تھے۔ جب اپنی خطابت کے لوہے یہ لوگ منوا چکے تھے تب تو تمہارے پیدا ہونے کا بھی پتہ نہیں تھا۔ اس لیے آپ کو کوئی حق نہیں ہے۔ میں کچھ ملاؤں کو بھی دیکھتا ہوں، ابھی کچھ ٹائم پہلے میرے پاس ایک فون آیا ایک مولوی صاحب کا، تو جب یہ ڈاکٹر صاحب پر یہ جناب خطا اجتہادی کا مسئلہ چل رہا تھا تو مجھے فون کیا اور مجھے کہنے لگے سید صاحب آپ کا کیا موقف ہے جلالی صاحب کے بارے میں؟ میں نے کہا بھائی یہ جو مسئلہ ہے یہ وراء الورا ہے، بڑے بڑے علماء اس میں بھٹک چکے ہیں، تو میں اور آپ کون ہوتے ہیں اس موقف میں اپنی زبان درازی کرنے والے؟ تو کہنے لگے نہیں میں اس چیز کے خلاف ہوں، یا انہوں نے کوئی بات کی تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ عالم ہیں؟ تو اس شخص نے کہا ہاں میں عالم ہوں۔ تو میں نے اس سے پوچھا بھئی آپ درس نظامی کہاں تک پڑھے ہو؟ تو اس بندے نے مجھے جواب دینا تھا کہ فلاں کلاس تک میں پڑھا ہوں۔ وہ مجھے جواب میں یہ کہتا ہے ہاں جی میں فلاں مدرسے میں پڑھا ہوں۔ جس بندے کو لفظ درس نظامی تک کا معلوم نہیں اس کو اجتہاد کا کیا پتہ ہوگا؟ تو اس لیے پیارو ان علماء کے اختلاف میں آپ نہ پڑیں، رب سے دعا کریں مولا یہ ہمارے سرمایہ ہیں، اللہ ان کا سایہ تادیر ہمارے سروں پہ قائم و دائم رکھے۔ یہ ہیں تو ہم ہیں۔ اور غور کرنے کی بات یہ ہے پیارے کہ بڑے بڑے مقتدر علماء اس وقت دنیا سے پردہ فرما رہے ہیں، یہ بات غور کرنے کی ہے۔ اور پھر بعد میں بچے ہم للو پنجو لوگ، پتہ نہیں کون سا عذاب آنے والا ہے۔ اس لیے اپنے علماء کی عزت کریں، ان کا احترام کریں۔ اور علامہ خادم حسین رضوی یہ بابا خدا کی قسم اب نہیں ملنے والا۔ میرے بابے نے جو کام کیا نا اب یہ بابا صدیوں ہمیں نہیں ملنے والا۔ 54 سال میرے بابے کی عمر تھی اور 50 سال تک تو دنیا انہیں پہچانتی بھی نہیں تھی، لیکن 4 سال میں تاجدار ختم نبوت ناموس رسالت کا وہ کام بابے نے کیا اور نوجوانوں کے دلوں میں وہ عشق رسول ڈالا، خدا کی قسم ہر آنکھ اشک بار ہے آج، اور یقین نہیں ہو رہا۔ اور میں تو یہ دعائیں کر رہا تھا مولا ہماری زندگیاں کیا ہیں، ہماری تو کوئی ضرورت نہیں، ہم زندگی میں ہم تو دنیا میں بوجھ ہیں، ہماری زندگیاں ختم ہو جاتی لیکن ہمارے بابے کو کچھ نہ ہوتا۔ لیکن کیا پتہ خدا کی کیا بہتری ہے، اس لیے آپ کو اختلافوں میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرا آج کا یہ پیغام امت مسلمہ کے نام یہ ہے کہ اس تحریک کو خاص کر کے پاکستان کے، میرا کیا تعلق تھا بابا جی سے یا ڈاکٹر صاحب سے، میں کبھی ملا نہیں ہوں، میں انڈیا میں رہتا ہوں، وہ پاکستان کے ہیں، لیکن یار ایک دلی محبت ہے، ایک عشق کا تقاضا ہے، عشق کا مسئلہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی خاطر ان 2 مردوں نے جو کام کیا نا میرے پیاروں صدیاں یاد رہے گا یہ کام۔ اس لیے علامہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم العالیہ کا بھرپور ساتھ دے، جتنے پاکستان کے علماء ہیں، اور ان کو آگے کریں، اس تحریک کو چلائیں۔